इससे जो बात साबित होती है वो ये है कि यजीद कातिल हुसैन नहीं था। एक बात। दूसरी बात, अहमद हम्बल तो ये फरमाते हैं कि यजीद ने अहले मदीना के साथ ऐसे और ऐसे किया, जबकि यजीद ने नहीं किया, उसकी फ़ौजों ने किया, उसको शायद इल्म था या नहीं था। तीसरी बात ये है कि जो उसकी फ़ौजों ने अहले मदीना के साथ किया वो बिल्कुल दुरुस्त था। उसकी वजह क्या थी कि वो यजीद की बैत रवाफिज और खवारिज के कहने पे छोड़ रहे थे और उनके शर का हिस्सा बनने लगे थे, और उसको हक हासिल था कि वो उस शर को दबा दे, उसका गला घूंट दे। उन्होंने ऐसा कर दिया। बाकी ये कहना कि 10,000 लोग मर गए, 1000 औरतें प्रेग्नेंट हो गई और 3 दिन मस्जिद नबी बंद रही। जब फितना हो तो मस्जिदें बंद हो जाती हैं, ऐसी तो कोई बात नहीं है। बाकी वो कोई नहीं साबित औरतों वाला मामला, और कत्ल का भी कोई नहीं। चले कुछ चंद कत्ल हो गए होंगे। ये वो बदबख्त हैं जिन्होंने अहले हदीस के मनहज का जनाजा निकाला। यजीदियत और नासबियत की हिमायत में अहले हदीस का मनहज किताब व सुन्नत होने के बावजूद भी बर्बाद कर डाला। कभी कोई बदबख्त उठता है और कहता है कि हुसैन को डाकुओं ने मारा, तो कभी कोई बदबख्त कहता है कि हुसैन बागी था इसलिए कत्ल कर दिया गया। वाह भाई वाह, क्या ही बात हुई। जिनको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बागी कहें उनको जन्नती और जन्नत की बशारतें सुनाओ, और जिसको रसूलुल्लाह शहीद और जन्नती कहें उसको तुम बागी कहो। और देखें इस बेहया शख्स को कि यजीद की हिमायत ऐसे कर रहा है जैसे इसके सगे मामू का लड़का हो, और अंसार और अहले मदीना के कत्ल को जायज़ करार दे रहा है। कहता है कि अंसार और अहले मदीना को यजीद ने नहीं मारा बल्कि यजीदी लश्करों ने मारा, और अंसार और अहले मदीना का जो कत्ल हुआ बिल्कुल सही हुआ। जबकि यजीद ने नहीं किया, उसकी फ़ौजों ने किया, उसको शायद इल्म था या नहीं था। उसकी फ़ौजों ने अहले मदीना के साथ किया, वो बिल्कुल दुरुस्त था। उसकी फ़ौजों ने अहले मदीना के साथ किया, वो बिल्कुल दुरुस्त था। उसकी फ़ौजों ने अहले मदीना के साथ किया, वो बिल्कुल दुरुस्त था। जिन अंसार साहबा के बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि अंसार, क्या तुम इस बात पर खुश नहीं कि ये दुनिया का माल ले जाएं और तुम रसूलुल्लाह को अपने साथ ले जाओ। इन्हीं अंसार साहबा के बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, मेरे बाद तुम पर दूसरों को तरजीह दी जाएगी, सब्र करना यहाँ तक कि हौज़े कौसर पर आकर मिलना। इन्हीं अंसार साहबा के बारे में नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था, अंसार से मोहब्बत नहीं करेगा मगर मोमिन, और बुग़्ज़ नहीं रखेगा मगर मुनाफिक। ये हदीस या तो हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के बारे में थी या इन अंसार साहबा के बारे में थी, मगर ये बदबख्त ऐसे हैं कि इन अंसार और अहले मदीना के कत्ल को जायज़ करार देते हैं। और ये गुस्ताखी सहाबा भी कंसीडर नहीं की जाएगी, क्योंकि रियाल के ऐसे मज़े लगे हैं कि सहाबा के कत्ल को भी जायज़ करार दे दिया जाए, हुसैन को बागी भी करार दे दिया जाए, उसके बावजूद भी ये गुस्ताखी सहाबा कंसीडर नहीं होंगे, और ना ही ये मुनकरीन हदीस कंसीडर होंगे कि ये जितनी भी हदीसें ऊपर बयान की गई उसको ये ना बयान करते हैं, ना उनकी शान को ये तस्लीम करते हैं, बल्कि उनके कत्ल को भी जायज़ करार देते हैं। लेकिन ये बदबख्त, बेहया और रियाल के पुजारी और इनके मानने वाले लोग उस शख्स को गुस्ताखे सहाबा करार देते हैं जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मुबारक ज़ुबान से निकली हुई हदीसों को बयान करता है, जिसमें नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया था कि अम्मार को एक बागी जमात कत्ल करेगी। जब वो इस हदीस को बयान करता है तो उसको गुस्ताखे सहाबा डिक्लेयर किया जाता है। सिफ़ीन के बारे में बुखारी की जो हदीस है, जो शेख ज़ुबैर साहब कहते थे, अली भाई मैं कहाँ पढ़ता हूँ ये हदीस पढ़ता हूँ, बुखारी 2812, कि अम्मार को वो बागी जमात कत्ल करेगी, अम्मार उनको अल्लाह की तरफ बुलाएगा, वो जमात दोज़ख की तरफ बुलाने वाली होगी। नाऊज़ु बिल्लाह। जब वो लान अल्लाहु बित्तुराब सैयदना अली अलैहिस्सलाम पर लानत भेजने वालों को एक्सपोज करता है तो उसको गुस्ताखे सहाबा डिक्लेयर किया जाता है। क्योंकि आले उमैया के दौर में मिंबरों पर जुम्मे के खुतबों में, ईदैन के खुतबों में सैयदना मौला अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु पर सब्ब व शतम किया जाता था, उन पर नाऊज़ु बिल्लाह लानत की जाती थी कि अली पर लानत, उनसे मोहब्बत करने वालों पर लानत, नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक। जब वो उस शख्स को एक्सपोज करता है जिसने ये बात कही थी कि तुम हजरत अली को गालियां क्यों नहीं देते, जब वो उसको एक्सपोज करता है तो उसको गुस्ताखे सहाबा करार दिया जाता है। सेम वही रावी है साद इब्न अबी वक़ास, उनको हजरत मुआविया हुक्म देते हैं, अमरा मुआविया अल्फाज है, हुक्म देते हैं। आगे हमारे सारे बेचारे तशरीह करने वाले नबी इसमें कहते पता नहीं किस चीज का हुक्म दिया था, सर उसी चीज का हुक्म दिया था जिसका बाद में इनकार कर रहे थे। अमरा मुआविया, मुआविया ने हुक्म दिया और फिर कहा कि तुम्हें क्या चीज माने है कि तुम अली इब्न अबी तालिब पर सब नहीं करते, तो आगे अल्फाज है, मैं कभी भी अली पर सब नहीं करूंगा। अकल पर इनकी मातम करने का मकाम है। इस जैसे बदबख्त और इनके मानने वाले लोगों को इतनी साफ हदीसें नहीं समझ में आती, जबकि अपनी अवाम को ये बताते थे, जो कि सरीह झूठ था, कि मुहद्दिसीन ने इस मामले में सकूत का कहा है, इसलिए इन तमाम मामलात में हमें सकूत इख्तियार करना चाहिए। जबकि मुहद्दिसीन का इस बात पर इजमा था कि इस बदबख्त यजीद बिन मुआविया से
کوئی حدیث نہیں لینی، اسی لیے آپ کو کسی بھی احادیث کی کتب میں یزید بن معاویہ سے ایک حدیث بھی مروی نہیں ملے۔ اور ساتھ ہی اس کے ضمناً یہ بات بھی میں واضح کر دوں کہ یہ بات بھی محدثین کی طرف منسوب کی جاتی ہے، جو بھی اختلافات صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین میں ہوئے، جن کو مشاجرات صحابہ کہا جاتا ہے، اس پر کوئی بھی ڈسکشن نہیں کرنی، بلکہ ہمیں سکوت اختیار کرنا ہے۔ بھائیوں، یہاں رک کر ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ یہ کیسے ممکن ہے کہ محدثین، چاہے وہ بخاری ہوں، مسلم ہوں، یا کتب ستہ کے دیگر محدثین ہوں، یا مسند امام احمد کے ہوں، یا مصنف ابن ابی شیبہ کے ہوں، وہ یہ حدیثیں چاہے وہ جنگ جمل پر ہوں، نہروان پر ہوں، صفین پر ہوں، واقعہ کربلا پر ہوں، یا دیگر مشاجرات صحابہ، وہ یہ اپنی کتابوں میں احادیث درج کریں، اور ساتھ ہی یہ عقیدہ بھی لوگوں کے اندر عام کریں کہ ہم نے اس کو اپنی احادیث کی کتب میں لکھ دی ہیں، لیکن اس کو چھپا دو، اس کے اوپر گفتگو نہیں کرنی، اس کو بیان نہیں کرنا۔ تو کیا سوال کرنے والا ان سے سوال نہ کرتا ہوگا؟ جناب، آپ نے خود ان مشاجرات کو، ان جنگوں کو، یا ان اختلافات کو اپنی کتب احادیث میں درج کیا، ساتھ ہی یہ بھی بتایا کہ یہ احادیثیں میں عوام الناس کے لیے لکھ رہا ہوں۔ اس کے بعد آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس کو بیان نہیں کرنی۔ تو یہ ایک ایسا بھونڈا قسم کا، جو آپ کہہ لیں، نیریٹو ہے اس معاملے میں، جو کہ بالکل یوز لیس ہے۔ ہاں، یہاں رک کر میں ایک بات ضرور بیان کر دوں کہ جب یہ ساری چیزیں بیان ہوں تو اس میں حق پر انسان کو رہنا چاہیے، کسی فرقے کے اثرات اس کے اوپر غالب نہیں آنی چاہیے، اس کو باعث نہیں ہونا چاہیے، حق کے ساتھ وہ اس چیز کو بیان کرے، اور قطعاً اس کے اندر گستاخی کا، تنقیص کا پہلو صحابہ کرام علیہم رضوان کے لیے نہیں ہونا چاہیے، اور جو بات حق ہو اس کو حق کے ساتھ بیان کر دینی چاہیے، جیسے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو پیشن گوئیاں کی تھیں، یا جو محدثین نے اپنی کتب احادیث میں درج کی، اور جو سلف صالحین کا طریقہ رہا، ہمیں اسی کے اوپر قائم رہنا چاہیے۔ میرے بھائیوں، کتنی حدیثیں بیان کی جائیں سیدنا حسین کی شان میں اور نازبیت اور یزیدیت کے رد میں، چند ایک آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ ایک دن حضرت علی نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں حاضر ہوئے تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو روتا ہوا پایا، تو وجہ دریافت کی۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ابھی جبریل اٹھ کر گئے ہیں، انہوں نے بتایا ہے کہ میرے حسین کو فرات کے کنارے شہید کر دیا جائے گا۔ یہ وہی سیدنا حسن و حسین ہیں جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جنتی نوجوانوں کے سردار ہیں۔ یہ وہی سیدنا حسن و حسین ہیں جن کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا کہ یہ دنیا میں میرے دو پھول ہیں۔ لیکن ان بدبختوں نے سیدنا حسین کو شہید کر دیا، اور صرف شہید کر کے ان کو سکون نہ ملا۔ جب سیدنا حسین کو شہید کر دیا تو ان کے سر مبارک کو یزید بن معاویہ کے چہیتے گورنر عبید اللہ بن زیاد کے سامنے لا کر پیش کیا، جس کے اوپر وہ بدبخت ان کے سر مبارک کے اوپر چھڑیاں مارتا، جس کے اوپر سیدنا انس بن مالک نے فرمایا کہ اللہ کی قسم سیدنا حسین اپنی شکل و صورت کے اعتبار سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سب سے زیادہ مشابہ تھے۔ ان بدبختوں کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی بیش بارہ حدیثیں موجود ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا، میری امت کی بربادی قریش کے چند نوجوانوں کے ہاتھوں سے ہوگی، پھر بنو امیہ کے مروان بن حکم سے۔ حضرت ابو ہریرہ نے کہا، اگر میں چاہوں تو ان کے نام بھی بتا سکتا ہوں کہ وہ فلاں فلاں قبیلے سے ہوں گے، لیکن ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنی جان کی حفاظت کی خاطر ان نوجوانوں کے نام نہ لیے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ خود بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، 70 کی دہائی کے آغاز یعنی 60 سال گزر جانے کے بعد سے نو عمر لڑکوں کی حکومت سے اللہ کی پناہ طلب کرو۔ حضرت ابو ہریرہ بازار میں چلتے ہوئے یہ دعا مانگا کرتے تھے کہ اے اللہ مجھے 60 والے سال تک باقی نہ رکھنا۔ انہی بنو امیہ کی حکومت کے بارے میں سیدنا سفینہ نے فرمایا تھا کہ ان کی حکومت شریر ترین بادشاہت میں سے ایک ہے۔ ان تمام تر سانحات کے گزر جانے کے بعد بھی یزید بن معاویہ نے کسی بھی مجرم کو سزا نہ دی، جس سے وہ خود اس جرم میں برابر کا شریک ثابت ہوا، لیکن
اس کے حمایتی بغض اہل بیت میں اور ریال کی محبت میں مجرم کو تو مجرم نہیں کہتے بلکہ حسین کو ہی باغی کہہ ڈالتے ہیں۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے مدینہ کو حرم قرار دیا اور یزیدی لشکروں نے قتل عام کر کے مدینہ کی حرمت کو پامال کیا، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا تھا جو مدینہ میں بدعت کا ارتکاب کرے اس پر اللہ کی، فرشتوں کی اور تمام لعنت کرنے والوں کی لعنت ہے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی آخری حدیث سنا کر میں اپنی بات ختم کروں گا کہ اس ذات کی قسم جس کے قبضہ قدرت میں میری جان ہے کہ ہم اہل بیت سے جو بغض رکھے گا تو اللہ اسے ضرور آگ میں داخل کرے گا، خواہ اسے حجر اسود اور مقام ابراہیم کے درمیان نمازیں پڑھتے ہوئے اور روزے رکھتے ہوئے موت آئی ہو۔ میں دعا کرتا ہوں کہ ہم سب کو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی سچی پیروی نصیب فرمائے اور صحابہ و اہل بیت کی عقیدت اور محبت ہمارے دلوں میں راسخ فرمائے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک، وما علینا الا البلاغ۔